बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक बार हाफिज साद रिजवी साहब ने पूरी पीडीएम और पीटीआई को मुनाफिक साबित कर दिया कि इनसे बड़ा पाकिस्तान में कोई मुनाफिक नहीं है। इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरे नंबर पे शेख रशीद साद रिजवी साहब बनने की कोशिश कर रहा था। साद रिजवी साहब की जुत्ती के बराबर भी तो शेख रशीद नहीं बन सकता है। हाँ, अलबत्ता बहुत बड़ा मुनाफिक साबित हो गया। इसके ऊपर बात करेंगे। और नाज़रीन, सबसे अहम बात जो है कि इतना सब कुछ होने के बावजूद इमरान खान के आदमी छोड़ के जा रहे हैं, लेकिन फिर भी जो पीटीआई वर्कर हैं वो इमरान खान को छोड़ने पर राजी नहीं है किसी सूरत में भी। इसके पीछे वजह क्या है वो आज आप लोगों के सामने रखूंगा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि साद रिजवी साहब ने कैसे मुनाफिक। नाज़रीन, दूसरा दिन तहरीक लब्बैक वहद पाकिस्तान की जमात है कि जो मुल्क गिर एहतजाज कर रही है स्वीडन में जो कुरान पाक की गुस्ताखी हुई है। और सबसे ज्यादा जो तकलीफ हो रही थी वो पटवारियों को हो रही थी, यूथियों को हो रही थी कि साद रिजवी कहाँ है, लब्बैक वाले कहाँ हैं। अब लब्बैक वाले हर जगह में एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन उस एहतजाज के अंदर सवाए आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई ना तो यूथिया नजर आ रहा है, ना कोई पटवारी नजर आ रहा है। तो इससे यह बात वाज़ेह हो चुकी है कि जो कौम यूथ है खासकर, वो सिर्फ मुनाफिकत करती है। जिस तरह हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा था मुबशर लुकमान के प्रोग्राम में कि इमरान खान एक मुनाफिक आज़म है। मैं इसको मुनाफिक आज़म से अलावा कुछ नहीं समझता हूँ। तो ज़ाहिर है जिनका लीडर मुनाफिक आज़म होगा तो कारकुन उसके तो मुनाफिक जरूर होंगे, ऐसा हो भी नहीं सकता है। और मैं तो अक्सर फेसबुक में शेयर करता हूँ कि जिसका ताल्लुक पीटीआई से हो और वो मुनाफिकत ना करे, ये हो भी नहीं सकता है। तो कहीं भी नाज़रीन ना पटवारी नजर आ रहे हैं और ना यूथी नजर आ रहे हैं। सिर्फ जो एहतजाज कर रहे हैं ग्राउंड के ऊपर वो कर रही है तहरीक लब्बैक। दूसरे नंबर पे नाज़रीन बात करते हैं कि शेख रशीद ने एक ट्वीट किया। वो कहता है कि स्वीडन के जो सफीर है उसको मुल्क बदल करना चाहिए। इस ट्वीट के ऊपर तो हम सिर्फ एक ही कमेंट्स कर सकते हैं कि शेख रशीद से बड़ा मुनाफिक शख्स कोई है ही नहीं, और इसके ज्यादा तो हम कुछ नहीं कह सकते कि आज वो खुद स्वीडन के सफीर का बेदखली का मुतालबा कर रहा है, और अपने दौर में फ्रांसीसी सफीर के बेदखली में तहरीक लब्बैक के साथ इन लोगों ने क्या किया है। अब हम इसके ऊपर और क्या कहें, आप लोगों ने खुद ही करना है। इसको इतना शर्म भी नहीं आई कि मैं ये ट्वीट कर रहा हूं, इसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल आएगा, लोग मुझे क्या कहेंगे। यानी कि ये खुद अपने आप को मुनाफिक साबित करने पे तुले हुए हैं, तो हम अगर इनको मुनाफिक कहें तो कोई बुरी बात तो नहीं है ना। तो इससे तो मैं ये कह सकता हूं कि शेख रशीद ने अपने आप को खुद मुनाफिक साबित किया कि भाई देखो मेरे से बड़ा कोई मुनाफिक नहीं है। अब नाज़रीन, सबसे ज्यादा अहम मैं ये समझता हूं, मैं अकेला भी बैठता हूं तो मैं सोचता हूं कि अब परवेज खट्टक ने भी इमरान खान से लातनकी का, बल्कि इमरान खान के ऊपर बहुत बड़ा इल्जाम लगाया है कि जो 9 मई का वाक़या था वो एक प्री प्लान मंसूबे के तहत हुआ। मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था कि जब से 9 मई का वाक़या हुआ उसके बाद जितने भी पीटीआई के सीनियर रहनुमा, असद उमर जैसा आदमी, फवाद चौधरी जैसे, परवेज खट्टक हो गया, अली जैदी हो गया, बड़े बड़े यानी कि जो फयाजुल हसन चौहान हो गया, सब लोग छोड़ के जा रहे हैं। लेकिन कोई भी पीटीआई का कारकुन, सिंगल एक कारकुन ने भी ये नहीं कहा है कि खान साहब क्या आप सच्चे हैं, सब झूठे हैं, किसी ने नहीं कहा है। तो मैं अकेला बैठता हूं, सोचता हूं कि यार आखिर वजह क्या है, ये यूथी किसी सूरत में इमरान खान को क्यों नहीं छोड़ते। अच्छा, बार बार इमरान खान और यूथी एक ही बात करते हैं कि भाई 9 मई वाक़ई में सबूत सामने लाए एस्टेब्लिशमेंट, और ओपन ट्रायल होना चाहिए, मीडिया के सामने होना चाहिए तो हम मान जाएंगे। और यार इतने बड़े ये नहीं कि कोई जहल इंसान हो सकते हैं कि इनके अपने रहनुमा फरदौस आशिक अवान होगा, फयाजुल हसन चौहान हो गया, परवेज खट्टक हो गया, इमरान खान के आदमी हैं, वो कह रहे हैं कि ये काम इमरान खान ने कराया है। और 10,000 कारकुन वीडियो की वजह से, वीडियो सबूत सामने ला की वजह से वो जेलों में सड़ रहे हैं और कहते हैं कि जी सबूत लाओ, हम कार्रवाई करेंगे। मैं ये कहता हूं कि अगर इमरान खान, मैं वजह आप लोगों को बताता हूं कि यूथी क्यों नहीं छोड़ते इमरान खान को, बड़ी दिलचस्प मैं वजह आप लोगों के सामने रखता हूं कि अगर इमरान खान आज खुद टीवी में आके ये कह दे कि भाई देखो मुझसे गलती हो गई है, ये जो 9 मई का वाक़या था
یہ میرا ایک پری پلان منصوبہ تھا، میں فوج کے خلاف بغاوت کر رہا تھا، میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں، لہذا میں معافی چاہتا ہوں، جہاں اب مجھے جو بھی سزا دیں۔ تو پورے یوتھیے جس کا تھوڑا سا بھی پی ٹی آئی کے ساتھ تعلق ہے وہ پتہ کیا کہیں گے؟ نہیں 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 نہیں، یہ عمران خان نہیں ہے بھائی، یہ کوئی عمران خان کا ہم شکل ہے، ہو بھی نہیں سکتا ہے عمران خان یہ بیان دے۔ کچھ کہیں گے کہ نہیں نہیں یہ تو ایڈٹ ہے بھائی، یہ عمران خان نے نہیں کہا ہے، نہیں مانیں گے وہ۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے عمران خان کو اپنا باپ بنا لیا تھا، کیونکہ عمران خان نے کہا تھا نا کہ وزیر اعظم قوم کا باپ ہوتا ہے، تو انہوں نے حقیقی معنوں میں اس کو اپنا باپ بنا دیا۔ بہت ساری ویڈیو بھی موجود ہیں، ملتان کی ویڈیو موجود ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں نادرہ میں چلا گیا، میرے باپ کی جگہ عمران خان کا نام لکھو، اور میں پوری قومی یوتھ کو کہتا ہوں کہ اپنے باپ کی جگہ عمران خان کا نام لکھو۔ یعنی کہ اپنے حقیقی باپوں کو چھوڑ کے انہوں نے عمران خان کو باپ بنا لیا۔ اب کوئی بھی بیٹا ہو تو اپنے باپ کی وہ برائی تو نہیں کرے گا نا، ہر حال میں اپنے باپ کا دفاع کرے گا۔ کوئی بھی بیٹا ہوتا ہے وہ ہر حال میں اپنے باپ کا دفاع کرتا ہے، اور یہ خود شرمندگی محسوس کرتا ہے۔ میں اپنی آپ لوگوں کو بات بتاتا ہوں، میرا ایک دوست ہے جو 35 سال سے، وہ بچپن سے وہ میرا دوست ہے، اور میں ابھی یعنی کہ ڈیلی رات کو یا شام کو ہم ایک آدھا پونا گھنٹہ اکٹھے بیٹھ کے ٹائم پاس کرتے ہیں کسی ہوٹل میں، تو ہماری یہی بحث ہوتی تھی۔ اس کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے۔ جب سے 9 مئی کا واقعہ ہوا تو اس نے میرے ساتھ ملنا چھوڑ دیا، مجھے قسم سے نہیں ملتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وہ میری آنکھوں میں آنکھیں نہیں ڈال سکتا کہ 1 سال سے میں اس کو کہہ رہا تھا کہ آپ کا لیڈر غلط کر رہا ہے، آپ کا لیڈر بغاوت کر رہا ہے، آپ کا لیڈر بیرونی ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے۔ وہ کہتے تھے نہیں نہیں۔ اب جب ثابت ہو گیا، اب وہ میرا سامنا نہیں کر سکتا، قسم سے وہ میرے سامنے نہیں آتا ہے، کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ میں اگر ان کے سامنے گیا تو انہوں نے میری مٹی پلیت کر دینی ہے۔ تو قومی یوتھ نے عمران خان کو اپنا حقیقی باپ بنا لیا تھا، اب یہ اپنے باپ کی بے عزتی سمجھتے ہیں۔ کیسے ہم کہیں کہ ہمارا باپ جو ہے وہ غدار ہے، کیسے کہیں کہ وہ ملک دشمن ہے، کیسے کہیں کہ وہ امریکہ، اسرائیل اور انڈیا کے ایجنڈے کے اوپر کام کر رہا تھا۔ تو ابھی ان کو اپنی انا کیا ہے، عمران خان کی نہیں ہے۔ اس حد تک یہ عمران خان کی محبت میں، اس حد تک عمران خان کے آگے چلے گئے کہ کسی نے نعوذ باللہ اس کو نبی بنا لیا، نعوذ باللہ کسی نے صحابہ بنا لیا، نعوذ باللہ کو کسی نے کہا کہ نعوذ باللہ خدا کے بعد عمران خان سب کچھ ہے، اور کسی نے کہا ہے کہ نہیں جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کے بعد اگر سب سے کچھ جو افضل ہے تو وہ عمران خان ہے۔ تو یہ لوگ اتنے آگے نکل چکے ہیں کہ اب یہ اپنے منہ سے اس کی برائی نہیں کر سکتے کہ لاہور کہیں گے کہ بھئی آپ لوگ تو ہم تو آپ کو کہتے تھے۔ یہ اصل وجہ ہے۔ اور میں ناظرین یہ پرویز خٹک کے جو انکشاف ہوئے ہیں، تو آج میں یہ سامنے ٹی وی پہ کہہ رہا ہوں کہ اگر اب بھی اسٹیبلشمنٹ اس عمران خان کو عبرت کا نشان اگر نہیں بناتی تو یہ میرا خیال ہے ان کی زندگی کی سب سے اور پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی غلطی ہوگی، اور اس کی قیمت اتنی بھاری قیمت اسٹیبلشمنٹ کو چکانی پڑے گی جو تاریخ صدیوں تک یاد رکھے گی کہ اب تو سب کچھ آ گیا ہے، ثابت ہو گیا۔ اور مجھے ایسے نہیں لگتا ہے کہ عمران خان کو اب معافی ملے گی۔ عمران خان تو انجام کو پہنچے گا ہی پہنچے گا، لیکن ہمیں فکر ہے کہ بیچارے یوتھ ہی کیا کریں گے۔ وہی کہیں گے تو نہیں کہ تیریاں یاداں سے تیری یاداں دے سہارے جی لیں گے، عمران خان کی تصویر لگا کے یہی گانے گائیں گے۔ اور تو انہوں نے عمران خان کے علاوہ تو کسی کو ایماندار اور کسی کو اچھا سمجھتے ہی نہیں ہیں، یہ تو خودکشیاں کریں گے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ ایسی غلامی سے مر جانا اچھا ہے۔ عمران خان اگر سائڈ پہ ہوتا ہے تو غلام تو یہ ہیں، اب یہ اجتماعی خودکشیاں کریں گے، اللہ بہتر جانتا ہے، یا ملک سے بھاگ جائیں گے یا جنگلوں میں چلے جائیں گے، یہ تو وقت فیصلہ کرے گا۔ لیکن عمران خان کا اب بچنا بہت مشکل ہو گیا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔